बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और आसानियाँ बाँट रहे होंगे। आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है पूरी दुनिया में, और वो जो डेवलपमेंट है वो है हमास की जानिब से इसराइल पर जो अटैक किया गया, और उसका जो अभी मुतवक्के उसका जो रिटेलिएशन है, ये जो रिएक्शन है, ये क्या आएगा? तो आज आपको पता है कि हमास ने जो है वो 15 से 20 मिनट के अंदर इतने मिसाइल दाग दिए कि उनका जो एक जो सिस्टम होता है डिटेक्ट करने का, वो सिस्टम जो है वो फ़ेल हो गया। यानी दूसरे लफ्ज़ों में वो सिस्टम जो है वो जाम हो गया। और ये एक जो उनकी तहकीकाती जो एजेंसी है, उन्होंने हमास के बारे में ये कहा कि पिछले 2 साल से इस जो हमले की है, ये तवक्को की जा रही थी, और इसकी जगह का और वक़्त का जो है वो तयन तो नहीं हो सका, लेकिन जो है वो पिछले 2 साल से ये मुसलसल इस प्लानिंग में थे कि अचानक और एक बहुत बड़ा जो है हमला हमास की जानिब से किया जाएगा। इस हमले की अगर थोड़ा-सा दूसरी तरफ देखें तो हमास के साथ जो है हिज़्बुल्लाह ने भी ऐलान कर दिया कि हम इस हमले की हिमायत करते हैं और हर हवाले से उनके साथ हैं। और फिर जो मशरिक़ वुस्ता है उसके कुछ ममालिक ने भी ये ऐलान किया है कि जो भी कार्रवाई की गई लेबनान की तरफ से या हमास की तरफ से, जो भी उन्होंने उसकी हिमायत का ऐलान किया है, तो हम उनके साथ हैं। किसी भी किस्म की मदद चाहिए, जानी, माली या अस्करी, तो हम हर हवाले से उनके साथ तैयार हैं। लेकिन ये जो है आम दुनिया के सामने अगर ये बात की जाए तो बड़ा अनएक्सपेक्टेड ये चीज़ थी जो कि हमास ने ये किया। वो क्या थी? वो ये थी कि क्योंकि अब जो 6th जनरेशन वॉर में दुनिया जो है दाखिल हो चुकी है, तो इस वॉर के अंदर जो पुरानी कन्वेंशनल वॉर है या डायरेक्ट अटैक करने की या वेपन इस्तेमाल करने की, ये जो तरीक़ा-ए-कार है, ये अब जो है वो पुराना हो चुका है। इसका तोड़ भी सारा उनके पास मौजूद है, और फिर इसका जो रद्द-ए-अमल आएगा ये भी पूरी दुनिया को पता है। अच्छा, इसका जो है इसराइल को ये फ़ायदा हो गया कि एक तो वो मज़लूम बन गए, और क्योंकि बज़ाहिर वो मज़लूम तो है नहीं, लेकिन वो मज़लूम बन गए, और उसके बाद फिर पूरी दुनिया में से बहुत सारे जो तरक्की याफ़्ता ममालिक हैं, उन्होंने उनका साथ देने का, उनकी हिमायत करने का फ़ैसला किया कि हमास ने जो भी कार्रवाई की है, उस हवाले से ये काम अच्छा नहीं है। उधर से जो हमास के जो लीडर्स हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये जो हमने हमला किया है, ये एक खाली ट्रेलर है, और ये हमला हम छोड़ेंगे नहीं। ये मुसलसल इस तरह के हमले जो हैं, वो जारी रहेंगे। तो जब तक ऐलान नहीं हो जाता बैतुल मक़दस का और बाकी जो इलाके जो उनके ज़ेर तसल्लुत हैं, तो उस वक़्त तक हम ही नहीं छोड़ेंगे। अच्छा, इन्होंने अटैक करने के बाद फिर कुछ कब्ज़े भी किए कुछ इलाकों के अंदर इसराइल के, और अमेरिका ने, इंग्लैंड ने और बाकी जितने भी ममालिक हैं, मेन जो तरक्की याफ़्ता ममालिक की कैटेगरीज़ में आते हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये हमास ने ये अच्छा नहीं किया। अच्छा, इसमें ईरान का भी मौक़िफ़ सामने आया, सऊदी अरब का भी मौक़िफ़ सामने आया, पाकिस्तान का भी इवन आया। पाकिस्तान ने न्यूट्रल रहने की पॉलिसी अपनाई, यानी उन्होंने ये कहा कि जिस एक्शन में अवाम इंसानी जो जानें हैं वो ज़ाया होती हैं, ऐसा अमल नहीं करना चाहिए। तो दोनों जो स्टेक होल्डर्स हैं, ये बैठकर अफ़ाम व तफ़हीम से मामलात को हल करें, तो फिर मामला जो है वो ठीक हो जाएगा। फ़िलहाल ओपनली किसी की जो हेल्प नहीं की, और ना मुझे लगता है कि इंटरनेशनल सिनेरियो में या वर्ल्ड पॉलिटिक्स में पाकिस्तान की इतनी है अहमियत कि पाकिस्तान जो है किसी तरफ स्टैंड करे। तो बहरहाल न्यूट्रल रहने की पॉलिसी जो है, बहरहाल पाकिस्तान की बेहतर है। तो आगे जो आने वाले मामलात हैं उनमें देखिए क्या होता है। लेकिन अभी जो बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, आप देखिएगा कि आने वाले वक़्त में ये तकरीबन कुछ महीनों की बात कर लें या 1 साल, 2 साल की बात कर लें, तो ये जो रद्द-ए-अमल है, ये इस तरह नहीं आएगा जिस तरह के हमास ने अटैक कर दिया, बल्कि उनका रद्द-ए-अमल आएगा कुछ दूसरे तरीकों से, और उनका नुकसान जो है वो उन इलाकों में होगा जहाँ पर मुस्लिम अक्सरियती लोग हैं, वहाँ पे मुसलमान कम्युनिटी ज़्यादा रहती है, और लेबनान के हक़ में ये चीज़ नहीं आएगी। और फ़लस्तीन के हक़ में तो ख़ैर पहले ही नहीं है, बहुत सारे इलाकों में उनका कब्ज़ा है। गज़ा की पट्टी से लेके जो गोलान हाइट्स है वहाँ, और इर्द-गिर्द के जितने भी इलाके हैं, और इन तमाम एरियाज़ के अंदर जो है पहले ही वो आहिस्ता-आहिस्ता पेनिट्रेट करते जा रहे हैं। और आपको अब इस बारे में जानते होंगे कि ज़ायनिज़्म की जो एक तहरीक चल रही है, सहूनियत की, उस तहरीक का ये सारा जो है वो एक पार्ट है।
تو بہرحال یہ جو حماس نے کیا، اچھا میں کسی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ حماس نے اپنے پاؤں پہ کلہاڑی ماری ہے، شاید یہ طریقہ کار ان کا صحیح نہیں ہے، اپنے طور پہ جو انہیں لگا کہ بہتر ہے وہ تو انہوں نے کر دیا، لیکن شاید اس کا رد عمل یہ ہوگا، بہت ہی زیادہ سخت ہوگا، اور پھر بھگتنا پڑے گا نہ صرف یہ فلسطین کو، بلکہ جو نزدیکی ممالک ہیں جن میں لیبنان آتا ہے اور باقی، یہ بھی اس میں شامل ہو جائیں گے انڈائریکٹلی، اور پھر ظاہر ہے کہ انڈائریکٹلی جو ہے یہ چیز جو ہے ایسکیلیٹ کرے گی اور پورا جو مڈل ایسٹ ہے، جو مشرق وسطیٰ ہے، یہ ادھر تک یمن تک، یہ سارے کے سارا اس میں آہستہ آہستہ وہ جو گریٹر اسرائیل کی جو ایک میتھڈولوجی ہے، وہ اس پہ پھر یہ معاملہ جا کے رکیں گے، جو کہ میرا خیال ہے کہ یہ بہتر نہیں ہے کسی بھی حوالے سے مسلمان کمیونٹی کے لیے۔ لیکن دیکھیں اس کے پیچھے ہاتھ کس ہے، کیا کرنا چاہ رہے ہیں، آیا کہ یہ طریقہ ان کے لیے صحیح ہے یا نہیں صحیح، یہ تو پھر کوئی وقت بتا دے گا کہ یہ غلط ہے یا ٹھیک ہے، لیکن بہرحال جو بھی ایکشن ہوا اس میں جو انسانی جانیں ضائع ہوئی ہیں، یہ کام جو ہے وہ صحیح نہیں ہے، انسان نہیں مرنے چاہیے، اپنی جو آپ کا موقف ہے اس پر آپ ڈٹے رہیں، اپنا کام جاری رکھیں، لیکن ان میں کوشش یہ کریں کہ یہ جس میں آپ نے اکٹھے بم چلا دیے اور ان کی انسان لوگ بھی مر رہے ہیں اور ادھر سے بھی لوگ مریں گے اور مر رہے ہیں، تو ظاہر ہے کہ یہ جو انسانی جانیں ضائع جہاں جس جگہ پر ہوتی ہیں، وہ جو ہے معاملہ وہ خطرناک نہیں ہے، بہت بڑا یہ ایک اٹیک ہے، ایک ریئیکشن ہے جو کہ حماس کی جانب سے، اور وہ جو کیا کہتے ہیں کہ لاوا آہستہ آہستہ پک رہا تھا، تو لاوا جیسے پکتے پکتے اس کا یہ حال ہو گیا کہ اینڈ میں پھٹ جاتا ہے، تو ایسے ہی شاید ان کے ساتھ ہوا ہے، کیونکہ ان کی ایجنسیز نے تو پہلے کہہ دیا کہ پچھلے 2 سالوں سے یہ اس طرح کا پلان کر رہے تھے کہ ہم ایسا اٹیک جو ہے وہ کریں گے، یہ اسرائیل سنبھل پائے گا نہیں سنبھل پائے گا، بہت سے علاقوں میں حماس کا قبضہ بھی ہو چکا ہے، اور اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو نے یہ بول بھی دیا ہے کہ یہ شاید بھول میں ہے، ہم جو ہے آ، ایسا رد عمل یہ دیکھیں گے کہ شاید اس طرح کا معاملہ آئندہ مستقبل میں کبھی ہو ہی نہ، یعنی ایسا واقعہ کبھی پاسبل ہی نہ ہو، ایسا ہم کام کر دیں گے، تو ابھی تو بالکل انہوں نے اٹیک کیا ہے، تو اٹیک کا رد عمل ہے، فوری طور پہ انہوں نے یہ کام کر دیا کہ کوئی ایسا کام کریں گے جس سے وہ، لیکن اب ظاہر ہے کہ اس کی حقیقت یہ ہے کہ بہت عرصے سے یہ جو 19ویں صدی تھی، یعنی 1870 80 اس کے آگے پیچھے، تو یہ جو زائنزم کی پوری تحریک چل رہی ہے، یہ اس کا پیش خیمہ ہے، اس کا ریئیکشن ہے، اور وہ ابھی بھی جاری ہوگا، کوئی اچانک فیصلہ نہیں ہوگا، لیکن یہ وجہ ضرور بنے گی، اور اس وجہ کے بعد پھر جو ریئیکشن بھگتنا پڑے گا حماس کو، حزب اللہ، اور اصل میں جو رد عمل ہوتا ہے وہ عوام کے لیے ہوتا ہے، تو جو بھگتنا پڑے گا وہ عوام کے لیے بھگتنا پڑے گا، یہ اینگل جو ہے وہ اس کا صحیح نہیں ہے، ورنہ آپ کا اپنا نظریہ ہے، آپ کی اپنی تھیوری ہے، اپنی لینڈ کی جو وہ چیزیں ہوتی ہیں، زمین پر اپنی وطن ہے آپ کا، آپ کی جگہ جائیداد رقبہ یہ آپ کا ہے، تو کوئی نہیں روک سکتا، لیکن اگر پھر رد عمل آتا ہے تو پھر اسی لیول کو آپ کو بھی اس لیول پہ ہونا چاہیے جس لیول پہ آپ کا دشمن ہے، تو بہرحال آ، ہم اس دعا کے ساتھ یہ ویڈیو کو ختم کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جو اس طرح جو بے گناہ جانیں ضائع ہوتی ہیں، آ، وہ جو ہے ان سے سب کو بچائے، اور نہ صرف ان علاقوں بلکہ ہمیں بھی، پاکستان میں بھی یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ کے ایسے ایسے لوگوں سے، ایسے عناصر سے، ایسے واقعات سے ہم سب کو بچائے، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوتے ہیں۔